ગુડ ઇવનિંગ પલાતર આમે પઢી ને જે બ્રહ્મચારી જણક પાર્વતી ને અનક પ્રશ્ન પચારી સત્ય સૌંદર્ય અધિકારી એત ઐશ્વર્ય સુખર અધિકારી હોમ સે કાંઈક એભ તપસ્યા કરુચ સે સબુ જાણવા બ્રહ્મચારી જણક ચાહી આજે તાર પરવર્ત શ્લોક દેખા ભવત્ય નિષ્ઠાદપી નામ દુસ્સાહન

मध्य दुस् सहन माने कोण दुस् सहन माने दुस् सह हो वा दुर्भी सह जेमटा सही हुए नाही मनस्विनीनाम मनस्विनीना माने मानिनी स्त्री मानंकर बा अभिमान स्त्री मानंकर प्रतिपत्ति हि इद्रुसी प्रतिपत्ति हि प्रवृत्ती इद्रुसी एही परी विचार मार्ग प्रहितेन चेतस વિચારશીળ ચિત્ત દ્વારા જીપુ છે ન દૃશ્ય તે દેખાઉ તથુક્ત ચ તચ હુએ તદ્મને ત્યા ચ ચે એવું એટલે ચોર અર્થ મધ્ય અર્થ કુ બુજાવી હા ચાને મધ્ય કૃષરી ક્ષીણ અંટા જાર હા પતળા અંટા જાર तृसोदरी हे सुन्दरी पार सम्बोधन गरु ब्रह्मचारी जनक पर्वतीको सम्बोधन वर्तमान यहाँ अन्वय कुद् अनिष्टात अपि मनस्विनी इद्रुसी प्रतिपत्ति ही, भवती नाम हे कृषोदरी विचार मार्ग प्रहितेन चेतसा तच्च तोय न दृश्यते अन्मयको जदी जानिनबा यहार ओडिया अनुवाद तुमको अति सहज होइइबो दुस्हात अनिष्टात अपि दुस्ह बा दुर्बिसह अपमान हेतु दुर्बिसह वा दुस्ह अपमान हेतु मनस्विनीनां इदृशी प्रतिपत्ति भवती नाम अभिमानी स्त्री म अभिमानी स्त्री म यहीपरि प्रवृत्ति हुँदै हे कृषोदरी हे सुन्दरी विचार मार्ग प्रहित्येन चेतसा विचारशील चित्तद्वारा म जिपारु तच्च त्वयी न दृश्यते ताहा तुमठारे देखा जाऊ नहीं। बर्तमान एहर ओडिया अनुवाद कु आउथरे बुझिनबा दुस्सह अपमान हेतु अभिमाने स्त्रीमानंकर एभली प्रवृत्ति साधारण तह होई थे मात्र हे कृसोदरी मुमुर विचार सेल चित्त द्वरा जानी पारुची जे तुम पक्षलेभल कि अर्थात् तुमर सभिष्टि म जिपारु बर्तमान को व्याख्याको जाने ब्रह्मचारी जनक को अनेक प्रश्न पचारिन्स प्रश्न पचार क्रमतीको कि सुन्दरी साधारणत समाजले କେତେକ ଅଭିମାନୀ ସ୍ତ୍ରୀମାନେ ସମାଜର ଅପମାନକୁ ସହ୍ୟ କରି ନ ପାରି ତପସ୍ୟା କରିବା ପାଇଁ ଜଙ୍ଗଲକୁ ଚାଲି ଆସିଥାନ୍ତି କିନ୍ତୁ ତୁମକୁ ଦେଖିଲେ ଜଣାପଡ଼ୁଛି ଯେ ତୁମକୁ ସେଭଳି ଅପମାନ କେହି ଦେଇନଥିବେ କାହିଁକିନା ତୁମେ ଉତ୍ତମ ଗୁଣର ଅଧିକାରିଣୀ ତୁମେ ଏତେ ଐଶ୍ୱର୍ଯ୍ୟ ସୁଖ ଲାଭ କରିଛ ଏତେ ସୁନ୍ଦରୀ ହୋଇ ମଧ୍ୟ ଏହି ତପସ୍ୟା କାହିଁକି କରୁଅଛ ब्रह्मचारी जणक प्रकृतर जाणी पार्वति काहीकि तपस्या करु कुठं पार्वती मुखरु जण चुले तुझी प्रश्नमान पार्वती पचार बर्तमान केते केतेगुडी इम्पर्टा व्याकरण देखिन भवत्य निष्ठादपी संधि होईची भवती युक्त युक्त अपी भवत्य निषाद अपी ପ୍ରତିପତ୍ତିରିଦୃଶୀ ପ୍ରତିପତ୍ତି ଯୁକ୍ତ ଇଦୃଷୀ ପ୍ରତିପତ୍ତିରିଦୃଶି ତୁକ୍ତ ଚଚ୍ଚ ସକାରଣ ବିଭକ୍ତି ଦେଖିବା ମନସ୍ୱିନୀନା ଶେଷେ ଷଷ୍ଠୀ ଚେତସା କରଣେ ତୃତୀୟା ଥୁମଠାରେ ଅଧିକରଣେ ସପ୍ତମୀ ବିଚାର ମାର୍ଗ କ'ଣ ହେବ ସମସ विचारसर्ग विचार मर्ग षष्ठी तत्पुरुष समास समास र भिडियो मध्य प्लेलिस्ट अनि सही देखि पार कृषोदरी कन हे कृषरी कृषम यस्यः स सासोदरी बहुव्रीहि समास प्रकृति प्रत्यय देखिबा प्रहित प्रहित कोन हबो प्रयुक्त धाजुक्त प्रहित तीला बया्लिस नंबर श्लोकर किती गुडी इंपोर्टेंट व्याकरण को 43 नंबर श्लोक पडवा धन्यवाद